3 अप्रैल की सुबह पूरी दुनिया ने एक ऐसी सच्चाई देखी जिसके बारे में शायद वाशिंगटन में भी किसी ने नहीं सोचा होगा, क्योंकि ईरान का दूसरा F-35 फाइटर प्लेन मार गिराया। ये कोई पुरानी हिस्ट्री या सिर्फ एक थ्योरी नहीं है, बल्कि ये वो ताज़ा धुआं है जो मार्च से अप्रैल 2026 के दरमियान जारी इस ईरान वार के दरमियान मैदान से उठ रहा है। जब फरवरी के एंड में ये जंग बाकायदा शुरू हुई और अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला शुरू किया, तो ईरान का रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा फास्ट और शार्प था। दुनिया देख रही थी कि शायद ये एक वन साइडेड जंग होगी, लेकिन ईरान ने पहले ही हफ्ते में साबित कर दिया कि वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। 1 मार्च को कुवैत में अमरीकी बेस पर एक बहुत बड़ा ड्रोन स्ट्राइक हुआ जिसने अमरीकी डिफेंसेस को मुकम्मल तौर पर बाईपास कर दिया और इस हमले के नतीजे में 6 अमरीकी फौजी हिलाक जबकि 30 से ज़्यादा बुरी तरह जख्मी हो गए। ये इस जंग का पहला बड़ा अमरीकी नुकसान था जिसने पेंटागन के कॉरिडोर्स में खलबली मचा दी, क्योंकि ये वो ड्रोन स्ट्राइक थी जिसने अमरीकी टेक्नोलॉजी के गुरूर को खाक में मिला दिया था। मार्च के मिड तक पहुंचते पहुंचते नुकसान की ये लिस्ट और लंबी और दर्दनाक होती चली गई। सऊदी अरब में होने वाली एक हमले में जो फौजी जख्मी हुआ था वो 9 मार्च को जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया, जबकि इसी दौरान कुछ नॉन कॉम्बैट डेथ्स और मेडिकल इंसिडेंट्स भी रिपोर्ट हुए। जंग की अपनी एक तल्ख हकीकत होती है और कभी कभी मैदान जंग बगैर गोली चलाए भी जाने ले लेता है, जैसा कि 12 मार्च को हुआ जब एक KC-135 टैंकर प्लेन क्रैश कर गया और उसमें सवार 6 अमरीकी एयरमैन हलाक हो गए। अगरचे ये डायरेक्ट ईरान का हमला नहीं था, लेकिन एंटी वार ऑपरेशंस के दौरान होने वाले ऐसे एक्सीडेंट्स वार प्रेशर का ही नतीजा होते हैं। अगर हम इंजरीज और इंफ्रास्ट्रक्चर के डैमेज की बात करें तो मार्च के एंड तक सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी थी। तकरीबन 300 से ज़्यादा अमरीकी अफसरान मुख्तलिफ हमलों में ज़ख्मी हो चुके हैं, जिनमें से ज़्यादातर जलने, शार्पनेल वुंड्स और शदीद किस्म के ब्रेन ट्रामा का शिकार हैं। ईरान ने इस जंग को सिर्फ अपनी सरहदों तक महदूद नहीं रखा है, बल्कि पूरे मिडल ईस्ट को एक प्रेशर कुकर में तब्दील कर दिया है, जहां हर अमरीकी बेस अब निशाने पर है। 27 मार्च को सऊदी अरब में वाक़े प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर एक बार फिर मिसाइल हमला हुआ जिसमें 12 अमरीकी फौजी जख्मी हुए, जिनमें से 2 की हालत इंतहाई सीरियस बताई जा रही है। इसी तरह इराक में भी सूरत हाल काबू से बाहर होती नजर आ रही है, जहां मुसलसल ड्रोन और रॉकेट अटैक्स किए जा रहे हैं। 1 अप्रैल को बगदाद के करीब वाक़े अमरीकी बेस पर होने वाले धमाकों ने यह साफ कर दिया कि ईरान के पास अपने टारगेट्स को हिट करने की भरपूर सलाहियत मौजूद है। अगर हम इक्विपमेंट लॉस का जायजा लें तो अब तक अमेरिका के 16 ड्रोन्स मार गिराए जा चुके हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। 19 मार्च को एक F-35 को निशाना बनाया गया था, लेकिन अब 3 अप्रैल को ईरान की टेरिटरी के अंदर दूसरे F-35 की तबाही ने साबित कर दिया है कि ईरान के एयर डिफेंसेस अब भी बहुत ज़्यादा एक्टिव और ख़तरनाक हैं। ये एक ऐसी डेवलपमेंट है जो आने वाले वक्त में फ्यूचर की जंगी स्ट्रेटजी को मुकम्मल तौर पर बदल कर रख देगी, क्योंकि F-35 जैसे स्टेल्थ प्लेन्स का गिरना एक बहुत बड़ा सेटबैक है। बात सिर्फ ज़मीन और फ़ज़ा तक महदूद नहीं है, बल्कि समुद्रों में भी हालात बहुत ज़्यादा टेंस हैं। अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर USS जेराल्ड R-4 में ऑन बोर्ड आग लगने की खबरें सामने आई हैं, जिसकी वजह से ये कैरियर डैमेज हुआ है और दर्जनों सेलर्स ज़ख्मी हुए हैं। अगरचे पेंटागन उसे नॉन कॉम्बैट वाक़या करार दे रहा है, लेकिन जंगी तैनाती के दौरान ऐसे वाक़यात बेड़े की ऑपरेशनल सलाहियतों पर बहुत बड़े सवालिया निशान खड़े कर देते हैं। अगर हम अप्रैल के शुरू तक के टोटल US कैजुअल्टीज़ का डेटा देखें तो अब तक तकरीबन 13 से 15 अमरीकी फ़ौजी हिलाक और 370 से ज़्यादा ज़ख्मी हो चुके हैं। ये नंबर्स वो हैं जिनको खुद अमरीकी मान रहे हैं, लेकिन ये नंबर ज़्यादा भी हो सकते हैं। कौन अपने मरने वाले फ़ौजियों की लंबी लिस्ट दुनिया को देता है? अगरचे ये नंबर्स पिछली जंगों के मुकाबले में बज़ाहिर कम लगते हैं, लेकिन इस जंग का जियोग्राफिकल एरिया और मुसलसल साइकोलॉजिकल प्रेशर बहुत ज़्यादा है जो अमरीकी फोर्सेस को थका रहा है। ईरान की अप्रोच बहुत ज़्यादा प्रिसाइज और स्ट्रेटजिक रही है। वो डायरेक्ट क्लैश के बजाय ड्रोन्स और मिसाइल के ज़रिए ब्रीडिंग प्रेशर बरकरार रख रहा है, ताकि अमेरिका को जानी और माली नुकसान पहुंचाकर पीछे हटने पर मजबूर किया जा सके।
یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ کوئی اچانک ہونے والا واقعہ نہیں ہے، بلکہ یہ مڈل ایسٹ میں ایک دسیوں سال سے جاری شیڈوئی چیس میچ کا تسلسل ہے۔ اگر ہم ہسٹری میں جائیں تو 1983 کا بیروت بیرکس بومبنگ ہمیں یاد آتا ہے، جہاں ایک ہی حملے میں 241 امریکی فوجی ہلاک ہو گئے تھے اور اس کا سرا ڈائریکٹ ایران کے ریولوشنری گارڈ سے جوڑا گیا تھا۔ اسی طرح 1996 میں سعودی عرب کا خبر ٹاور بومبنگ ہوا، جس میں 19 امریکی ہلاک ہوئے تھے۔ ان تمام واقعات نے یہ ثابت کیا ہے کہ امریکہ کے ایئر بیسز کبھی بھی مکمل سیف نہیں رہے ہیں۔ 2003 سے 2011 کے درمیان عراق میں ہونے والی لڑائی کے دوران بھی ایران نے اسیمیٹرک وار کا بہترین استعمال کیا۔ اس وقت ایکسپلوسیولی فارمڈ پینیٹریٹرز یعنی EFPs جیسے خطرناک IEDs نے امریکی بختر بند گاڑیوں کو لوہے کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا تھا، جس میں سینکڑوں امریکی فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ ایران کی یہ ٹیکنیک ہمیشہ سے یہی رہی ہے کہ وہ براہ راست سامنے آنے کے بجائے اپنے پراکسیز اور سستی لیکن مہلک ٹیکنالوجی کے ذریعہ دشمن کو پیرالائز کر دیتا ہے۔ جنوری 2020 میں عین الاسد بیس پر ہونے والا حملہ تاریخ میں پہلی بار تھا جب ایران نے اپنی زمین سے ڈائریکٹ کسی امریکی اڈے کو میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ اس حملے میں 100 سے زیادہ امریکیوں کو ٹرامیٹک برین انجری ہوئی تھی اور وہ دنیا کے لیے ایک بہت بڑا وارننگ سائن تھا۔ آج 2026 میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ 5 ہفتوں کے مسلسل امریکی اسرائیلی حملوں کے باوجود ایران نے اپنی میزائل کیپیبلٹی کو نہ صرف بچا کر رکھا ہے بلکہ وہ اسے بہت زیادہ ایفیکٹو طریقے سے استعمال بھی کر رہا ہے۔ ایران کا پیٹرن بہت سادہ ہے، وہ اپنے پڑوسی ملکوں جیسے کویت، عراق اور سعودی عرب میں موجود اڈوں کو ہٹ کرتا ہے، ڈرونز اور میزائلوں کا جال بنتا ہے اور بڑے پیمانے پر ہلاکتوں سے بچتے ہوئے امریکہ کو مسلسل زخم دیتا رہتا ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ امریکہ کے پاس ایئر سپریمیسی تو ہے، لیکن وہ زمین سے اٹھنے والے ان چھوٹے چھوٹے خطرناک ڈرونز اور میزائلوں کو روکنے میں مکمل طور پر کامیاب نہیں ہو پا رہا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس جنگ کا فیوچر کیا ہے؟ 3 اپریل کا یہ واقعہ جس میں ایک موسٹ ماڈرن فائٹر پلین F-35 گرایا گیا ہے، کیا یہ کسی بڑے اسکیلیشن کی طرف اشارہ ہے یا پھر اب پردے کے پیچھے کچھ ایسی ٹاکس شروع ہوں گی جو اس خونریزی کو روک سکیں؟ ایران نے صاف کر دیا ہے کہ وہ پیچھے ہٹنے والا نہیں، اور امریکہ کے لیے اب یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ وہ اس جنگ کو کتنا لمبا کھینچ سکتا ہے۔ مڈل ایسٹ کی زمین ایک بار پھر بارود کی بو سے بھری ہوئی ہے اور ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ جانی اور مالی نقصان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو علاقے کا پورا نقشہ بدل سکتا ہے اور ورلڈ اکانومی پر اس کے اثرات نہایت ہولناک ہوں گے۔ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ آنے والے چند دن اس جنگ کی ڈائریکشن کیا طے کرتے ہیں، اور کیا دنیا ایک بڑی ورلڈ وار کی طرف بڑھ رہی ہے یا پھر ڈپلومیسی کے ذریعہ کسی حد تک پہنچا جا سکتا ہے۔ ایران اور امریکہ کی اس جنگ نے ثابت کر دیا ہے کہ آج کی جنگیں صرف ٹیکنالوجی سے نہیں بلکہ اسمارٹ اسٹریٹجی سے لڑی جاتی ہیں۔ آپ کے خیال میں کیا امریکہ اس دوسرے F-35 کے گرنے کا جواب دے گا یا پھر وہ اب پیچھے ہٹنے کا راستہ تلاش کرے گا؟ بھکتوں کے فادر لینڈ کی بات کسی اور ویڈیو میں ہوگی۔ ہو سکتا ہے مدر لینڈ سے سنگھی چنڈال اپنے فادر لینڈ کی مدد کے لیے تل ابیب جائیں اور اپنا تیل نکلوائیں۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو یہ تفصیلی رپورٹ پسند آئی ہے تو اسے شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی جیو پولیٹیکل اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ ریڈیو دیس کے دیکھنے والوں کو فیض الحق کا سلام۔